बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। भारत का एक और मिसाइल तजर्बा नाकाम हो गया। 35 दिनों में 10वां मिसाइल तजर्बा किया गया जो हमेशा की तरह नाकाम रहा। चीनी सदर शी जिनपिंग ने अपनी फौज को तैयार रहने की हदायत जारी कर दी। चीन परेशानी पैदा करने वाला मुल्क है, अमेरिका ने बड़ा इल्जाम आयद कर दिया। सऊदी अरब ने तुर्की के खिलाफ बड़ा ऐलान कर दिया, इसराइल की हमायत शामिल। आजरबाईजान को आर्मीनिया के खिलाफ बड़ी कामयाबी मिल गई, आजरी सदर का अहम ऐलान। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने आजरबाईजान और आर्मीनिया का तनाज़ा हल करने के लिए राब्ते तेज कर दिए। टिकटॉक पर पाबंदी, क्यों ना पीटीए के खिलाफ कार्रवाई की जाए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट। सऊदी अरब ने दफाई शोबे में अहम मार्का मार लिया, मुमलकत में पहली बार देसी साख्ता फास्ट इंटरसेप्टर बोर्ड तैयार। चीन और नीदरलैंड के बाद दुनिया का तीसरा खुशतरीन मुल्क कौन सा है? फ्रांसीसी कंपनी का सर्वे सामने आ गया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। भारत का एक और मिसाइल तजर्बा नाकाम। पाकिस्तान के पास जदीद मिसाइल टेक्नोलॉजी भारत को हमेशा चुभती रहती है। यही वजह है कि इसने अपनी मिसाइल टेक्नोलॉजी में इजाफा करते हुए अटैक क्रूज मिसाइल का चौथी मर्तबा तजर्बा किया जो नाकाम रहा। जमीन से जमीन पर मार करने वाले मिसाइल का नाम नीरबा रखा गया था, जिसे अब सोशल मीडिया पर नीरबा भाई के नाम से पुकारा जा रहा है। ये मिसाइल अमरीकी हॉक मिसाइल और रूस के SSN-27 की तर्ज पर बनाया गया था, मगर जब इसे तजर्बा करने के लिए लॉन्च किया गया तो ये चंद लम्हों के अंदर ही गिरकर तबाह हो गया। वाज़ेह रहे, पिछले 35 दिनों में भारत ने मिसाइल के कुल 10 तजर्बे किए और इनमें से एक तजर्बा भी कामयाब नहीं हुआ। अब अकेले अकलौते नीरबा के 4 टेस्ट किए गए, मगर वो फिर भी कामयाब नहीं हो सके। इस हवाले से इंडियन दफाई साइंसदानों का कहना था कि टेक्निकल फॉल्ट की वजह से मिसाइल नाकाम हुआ, मगर इस हवाले से इन्होंने मजीद कोई बातचीत नहीं की। हैरानी की बात यह है कि नीरबा को भारतीय साइंसदान 2007 से अब तक तैयार करने की मुहिम पर लगे हुए हैं, मगर ये आज तक तैयार नहीं हो सका। खबर की अगले हिस्से में बात करते हैं। चीनी सदर शी जिनपिंग ने फौज को पूरी तवज्जो और तवानाई के साथ जंग के लिए तैयार रहने की हदायत कर दी। चीन के सरकारी खबरसां अदारे के मुताबिक मंगल को हांगकांग की सरहद से मुल्हिका सूबे गुआन में पीपल्स लिबरेशन आर्मी की मैरीन कोर का मुआयना करने के मौका पर सदर शी जिनपिंग ने कहा है कि चाको चबंद रहते हुए पूरे खलूस और वफादारी के साथ जंग के लिए तैयार रहें। अमेरिकी न्यूज नेटवर्क CNN के मुताबिक सदर शी जिनपिंग को गुआन सूबे के दौरे का असल मकसद 1980 में कायम होने वाले शेंजो इक्तिसादी जोन की 40वीं सालगिरह में शिरकत था। चीन को दुनिया की दूसरी बड़ी माशी कुव्वत बनाने में इक्तिसादी जोन बुनियादी अहमियत रखता है। ताहम ताइवान को हथियारों की फरोख्त और कोरोना वायरस के बाद चीन और अमेरिका के माबैन कशीदगी बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है। इसलिए दौरे में फौजी दस्ते के मुआयने के मौका पर चीनी सदर की तकरीर को अहमियत दी जा रही है। वाज़ेह रहे कि चीन ताइवान को अपना हिस्सा करार देता है और इसलिए अमेरिका के इससे बढ़ते हुए ताल्लुकात चीन के लिए हमेशा नापसंदीदा रहे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन परेशानी पैदा करने वाला मुल्क है। अमेरिका के नायब वज़ीर खारजा ने चीन को परेशानी खड़ी करने वाला मुल्क करार देते हुए कहा है कि वाशिंगटन और नई दिल्ली के दरमियान स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात पर चीन के रद्द-ए-अमल के बारे में अमेरिका और भारत बहुत मुहतात हैं। ये अमेरिका के नायब वज़ीर खारजा इस वक्त नई दिल्ली के 3 रोजा सरकारी दौरे पर हैं। उनका ये दौरा अमेरिका के वज़ीर खारजा और वज़ीर दिफा के नई दिल्ली के मुतवक्का दौरे से कबल हो रहा है। नई दिल्ली में तकरीब से खिताब करते हुए उनका कहना था कि
یہ کوئی راز نہیں ہے کہ مستقبل کے بارے میں سوچتے ہوئے امریکہ بھارت کے ساتھ سیکیورٹی تعلقات کے حوالے سے بہت مواقع دیکھتا ہے۔ ان کے بقول بھارت اسٹریٹجی خود مختاری کی ایک مضبوط اور قابل فخر روایت رکھتا ہے اور ہم اس کا احترام کرتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ ٹرمپ بھارت کی روایات کو تبدیل نہیں کرنا چاہتا، بلکہ ہم ایشیا پیسیفک خطے میں ان روایات کو بااختیار بنانا اور اپنی خود مختاری اور جمہوریت کے دفاع میں بھارت کی صلاحیت اور اس کے مفادات کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب نے ترکی کے خلاف بڑا اعلان کر دیا، اسرائیل کی حمایت شامل۔ سعودیہ کی طرف سے اقدامات ترکی کے صدر رجب طیب اردوان کے عرب ممالک پر خطے میں عدم استحکام پیدا کرنے کا الزام عائد کرنے کے بعد اٹھایا گیا ہے۔ اسرائیل نے امن کوششوں میں خلل ڈالنے پر استنبول پر سخت ناراضگی کا اظہار کیا اور نیٹو اراکین سے مطالبہ کیا ہے کہ ترکی کو لگام ڈالی جائے۔ سعودی عرب کے چیمبر آف کامرس کے سربراہ نے ٹویٹ کیا کہ درآمد، سرمایہ کاری یا سیاحت کی سطح پر ترکی کی ہر چیز کا بائیکاٹ کرنا ہر سعودی تاجر اور شہری کی ذمہ داری ہے، کیونکہ ترکی مسلسل ہمارے ساتھ دشمنی کر رہا ہے۔ واضح رہے کہ ترک صدر رجب طیب اردوان نے جنرل اسمبلی سے اپنے حالیہ خطاب کے دوران عرب ممالک پر کھل کر تنقید کی تھی۔ ترکی نے کہا تھا کہ دہائیوں سے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم رکھے ہیں، لیکن متحدہ عرب امارات اور بحرین کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات معمول پر لانے کے فیصلے کی ترکی نے کھل کر مذمت کی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ آذربائیجان کے صدر نے اعلان کیا ہے کہ ہماری افواج نے مزید 8 دیہات آرمینی قبضے سے آزاد کروا لیے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ نوکار باغ آذربائیجان کا حصہ ہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر آذربائیجان کے صدر نے بتایا ہے کہ ملکی فوج نے مزید 8 دیہات قابض فوج سے آزاد کروا لیے ہیں۔ انہوں نے ٹویٹ پر نعرہ لکھا کہ آذربائیجان فوج زندہ باد، نوکار باغ آذربائیجان کا ہے۔ خیال رہے کہ وسطی ایشیائی ممالک آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان گزشتہ کچھ دنوں سے نوکار باغ ریجن کے تنازع پر جھڑپیں جاری ہیں۔ دونوں ممالک کی جانب سے متنازع علاقے پر قبضہ کرنے کے لیے بھاری گولہ باری بھی کی جا رہی ہے۔ چند روز قبل آذربائیجان کی افواج کی جانب سے نوکار باغ ریجن کے مزید 7 علاقوں پر قبضے کا دعویٰ کیا گیا تھا۔ بعد ازاں آذربائیجان کے صدر باقاعدہ شہر جبرائیل پر کنٹرول حاصل کرنے کا بھی اعلان کیا۔ خبر کی اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے آرمینیا اور آذربائیجان کے مابین تنازع کا مستقل حل نکالنے کے لیے رابطے شروع کر دیے۔ ترک ایوان صدر کے مطابق روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کے ساتھ ٹیلی فونک رابطے میں دونوں رہنماؤں نے علاقائی مسائل اور بالخصوص آذربائیجان اور آرمینیا کے علاقائی تنازع پر گفتگو کی، جبکہ دوسری جانب روسی ایوان صدر کی جانب سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ پیوٹن نے دونوں ممالک کی جھڑپوں میں مشرق وسطیٰ سے جنگجوؤں کی شرکت پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ دونوں رہنماؤں نے ماسکو کی جانب سے ثالثی کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سوشل میڈیا ایپ ٹک ٹاک پر پابندی کے خلاف درخواست پر پی ٹی اے کو نوٹس جاری کرتے ہوئے ادارے کے سینئر افسران کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس اطہر من اللہ نے سوشل میڈیا ایپ ٹک ٹاک پر پابندی کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ پی ٹی اے نے ٹک ٹاک پر پابندی لگاتے ہوئے عدالت کے 2 فیصلوں کی خلاف ورزی کی ہے۔ دوران سماعت چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے کہ ٹک ٹاک پر پابندی سیکیورٹی کے پس منظر میں تو نہیں لگائی گئی، اس طرح تو پھر پورا انٹرنیٹ بند کرنا پڑے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب گزشتہ کچھ سالوں سے حوثی ملیشیا کے حملوں کی زد میں ہے، جس کے بعد وہ اپنی دفاعی صلاحیت بڑھانے پر خاص توجہ دے رہا ہے۔ سعودی مملکت نے دفاعی شعبے میں اہم کامیابی حاصل کر لی ہے۔
अल अरेबिया न्यूज के मुताबिक वजारत दिफा और जनरल अथॉरिटी ब्राय मिलिट्री इंडस्ट्रीज ने फौजी सनतों को मकामी बनाने के लिए मंसूबे के तहत मकामी तौर पर तैयार की जाने वाली पहली फास्ट इंटरसेप्ट पोर्ट का इफ्तिताह कर दिया। ये मंसूबा फ्रांसीसी कंपनी CMN के ताउन से शुरू किया गया था, जिसका मकसद आलमी मियार की दफाई कश्तियों और दीगर आलात की तैयारी का मकामी सतह पर आगाज करना है। खबर के अगले और आखिरी हिस्से में बात करते हैं। फ्रांसीसी कंपनी के किए गए एक सर्वे में कहा गया है कि सऊदी अरब 2020 में दुनिया के पुरमसरत ममालिक का जायजा लेने के लिए किए गए एक आलमी सर्वे में चीन और नीदरलैंड के बाद दुनिया का तीसरा खुश तरीन मुल्क करार पाया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ये सर्वे फ्रांस में कायम मार्केट रिसर्च कंपनी ने किया। इसमें दुनिया के 27 ममालिक में खुशियों की सतह की जांच की गई। जी तो नाजरीन, आज के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।